अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। मुतालबात का जवाब सुनी अनसुनी, एहतजाज का रद्द-ए-अमल, पुलिस का पथराव, फिर मज़ाहमत और जवाब शदीद मज़ाहमत, धौंस धमकी, दहशतगर्दी के पर्चे, गिरफ्तारियां, हर हरबा आजमाया जाए, मां सवाए बातचीत के। गोया हम ना तारीख से सीखे न मौजूदा हालात से। गुज़िश्ता रोज आजाद कश्मीर में बिजली और आटे की कीमतों में इजाफे के खिलाफ होने वाला एहतजाज पुरतशद्दुद रुख इख्तियार कर गया। पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान 2 दिन तक जारी रहने वाली झड़पों के नतीजे में मुतअद्दिद अफराद जख्मी, जबकि एक पुलिस एहलकार हलाक हुआ। आजाद कश्मीर में बिजली और आटे की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज गुज़िश्ता कई माह से जारी है। हुकूमत की जानिब से मुतालबात तस्लीम न करने की सूरत में 28 सितंबर 2023 को अवामी एक्शन कमेटी ने बिजली के बिलों को किसी जगह गुब्बारों से बांधकर हवा में उड़ाया, किसी जगह नजरे आतिश किया और कहीं ये पानी में कश्तियां बनाकर बहा दिए गए। इस तमाम अमल को सिविल नाफरमानी से ताबीर देते हुए हुकूमत ने एक्शन शुरू किया। पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान शदीद झड़पें हुई। मुर्तकिब अफराद के खिलाफ हुकूमत ने दहशतगर्दी की FIRs दर्ज की, क्रैकडाउन शुरू हुआ और गिरफ्तारियां अमल में लाई गईं। एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन के सस्ता आटा, बिजली में मुकम्मल रिलीफ और अशराफिया से मराद की वापसी के 3 बड़े मुतालबात हैं। कई महीनों से जारी है एहतजाज 2 दिन कबल खूनी तसादुम में बदल गया। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में कारोबारी मराकज बंद, पहिया जाम हड़ताल जारी है। इस खूनी तसादुम के बाद हुकूमत ने हथियार डाले, मुतालबात पर संजीदगी से गौर किया और बात मुज़ाकरात तक पहुंची। अवामी एक्शन कमेटी के तमाम मुतालबात मान लिए गए हैं और मुतालबात की मंजूरी से मुतल्लिक मुआहिदा भी तय पा चुका है। आज ही वजीर आजम की जेर सदारत हाल पर आला सतही हंगामी इजलास हुआ। वजीर आजम ने आजाद कश्मीर के लिए फौरी 23 अरब रुपए फराहम करने की मंजूरी भी दे दी, जबकि वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक का यह कहना है कि इन मामलात को हल करने के लिए एस्टैब्लिशमेंट और फौज के सरबराह ने जाती दिलचस्पी ली और तमाम स्टेक होल्डर्स ने इत्तफाक किया। मुतालबात से एहतजाज और फिर खूनी एहतजाज तक, ये वो मनाजिर हैं कि जो हम सियासत की हालिया तारीख में देख चुके हैं। गोली का जवाब गोली, सियासत में उठने वाले कोहराम को दबा तो सकता है, टेम्पोररीली खत्म नहीं कर सकता। ये रियासत को तय करना है कि एहतजाज करने वालों के लिए दरवाजे कैद खानों के खोले जाएंगे या बातचीत के। साबिक वजीर आजम इमरान खान ने मुल्की हालात पर आर्मी चीफ को खत लिखने का फैसला कर लिया है। अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए इमरान खान का यह कहना है कि मुल्की हालात पर आर्मी चीफ को खत लिखूंगा। पब्लिक मैंडेट के मुताबिक हुकूमत बनानी पड़ेगी, इसके बगैर मुल्क नहीं चल सकता। आजाद कश्मीर में जो कुछ हो रहा है इस पर तशवीश है। मुल्क में जमहूरियत खत्म हो चुकी है। पहले कश्मीर और फिर गिलगित बल्दिस्तान में हमारी हुकूमतें गिराई गई, पहले गिलगित और अब कश्मीर में लोग अपने हकूक के लिए खड़े हो चुके हैं। पेशनगोई कर रहा हूं कि जून और जुलाई में इनसे मुल्क संभाला नहीं जाएगा। गोया एक एहतजाज आजाद कश्मीर की सड़कों पर जारी है और एक खामोश एहतजाज बार बार इमरान खान कर रहे हैं। आज ही कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कौमी असेंबली से खिताब करते हुए DGISPR की तकरीर को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने ऐवान में आइन का हल भी पढ़कर सुनाया। डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसको हम इन टोटो रिजेक्ट करते हैं। ओथ ऑफ एन ऑफिसर आर्टिकल 244 इस आइन की किताब का पेज नंबर 203, ये वो ओथ है जो कि हर एक कमीशन ऑफिसर जिस वक्त वो कमीशन हासिल कर रहा होता है उनको ये लेना पड़ता है। आई विल नॉट एंगेज माई सेल्फ इन एनी पोलिटिकल एक्टिविटीज whatsoever, and that I will honestly and faithfully serve Pakistan in the Pakistan Army, Navy or Air Force as required by and under the law। जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो एक कॉन्फ्रेंस थी। ये एक चीज प्रूव करता है कि उनके बयानिए में ही बाइपोलर डिसऑर्डर है। उमर अयूब ने वाज़ेह कर दिया है कि तहरीक इंसाफ समझौते के नाम एक कदम पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। 10 मई 2017 में DGISPR ने डॉन लीक्स के मामले पर रिजेक्टेड की ट्वीट की थी। आज 13 मई 2024 में एक सियासी जमात DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस को रिजेक्ट कर रही है। यही रिजेक्शन हमारे सियासी निजाम का कोला हाथा है। रिजेक्शन और सिलेक्शन के सफर में सबसे ज्यादा खसारा जमहूरियत ने उठाया है। कौमी असेंबली के इजलास में वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ तकरीर के लिए खड़े हुए तो सबसे पहले अयूब खान पर आर्टिकल 6 लगाने और कब्र से निकाल कर लाश फांसी पर लटकाने का मुतालबा किया।
میں بالکل حمایت کرتا ہوں کہ آرٹیکل 6 جو ہے ضرور لگنا چاہیے. ایک جعلی فیلڈ مارشل نے ایوب خان نے جس نے پہلا مارشلہ لگایا تھا اس کی بھی یہ میت جو ہے قبر سے نکال کے اس کو پھانسی پہ چڑھانا چاہیے. آرٹیکل 6 ابتدا وہاں سے ہونی چاہیے اور پھر انتہا جو ہے اس رات کو ہونی چاہیے جب یہاں پہ آئین توڑا گیا تھا اور اسمبلی کو اس لیے ڈیزالو کیا گیا تھا کہ عدم اعتماد کی تاریخ جو ہے وہ پاس نہ ہو سکے. باری باری سب میں لگنا چاہیے. آج بھی قدم اکھڑے ہوئے ہیں پاکستان کے صرف اس لیے کہ ایوب خان ایک جمہوری حکومت کا تختہ الٹا تھا. اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو شاید آج ہم سیدھے راہ پہ چل رہے ہوتے, نہ ان کو گلے ہوتے نہ ہمیں گلے ہوتے. نکالیں اس کی لاش قبر سے باہر اور لٹکائیں اس کو پھانسی کے اوپر. ایک طرف حکومت مذاکرات پر پیش قدمی چاہتی ہے, گرینڈ ڈائیلاگ کی بات کرتی ہے, دوسری طرف وزیر دفاع ان کے باپ دادا کو پھانسی پر لٹکانے کے مطالبے کر رہے ہیں. سیاسی باپ کے ولدیت کے حوالے دے رہے ہیں. پی ٹی آئی کی مقتدرہ کے ساتھ گہری ملی بھگت ایکسپوز کر رہے ہیں. مشرف سے لے کے ظہیر الاسلام, شجاع پاشا, اس کے بعد باجوہ, اس کے بعد فیض, اتنی ولدیتیں انہوں نے بدلی ہیں, اتنی ولدیتیں میں ان کو بھول گیا یہ ولدیتیں. ان کی ولدیتیں اتنی ولدیتیں بدل گیا. ولدیت کا کھانا جو ہے ختم ہو گیا ہے لیکن نام نہیں ختم ہو رہے. 5 سیاسی ولدیتیں بدلی انہوں نے, 5, لیکن ہر دفعہ وردی والا والد بنایا. اسپیکر نے اپوزیشن اراکین کی دھمکی پر کہا کہ ہاؤس اس طرح چلے گا اور میں اسے چلا کر دکھاؤں گا. ایوب یہ ہاؤس کیسے نہیں چلے گا, میں آپ کو چلا کے دکھاؤں گا. میں سپریم کورٹ افواج پاکستان سمیت کسی بھی ادارے کو بدنام کرنے نہیں دوں گا, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ دباؤ میں آؤں گا تو ایسے نہیں ہوگا اور اپوزیشن کی دھمکی یا زبردستی میں نہیں آؤں گا. لیکن وزیر دفاع اپنے ہی اسپیکر پر برستے رہے, ان کو ان کی ذمہ داریاں یاد دلاتے رہے. جس قسم کی یہ کلچر کی سیاسی کلچر کو یہ ترویج دے رہے ہیں اس میں یہاں کوئی خون خرابہ ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے. آپ بھی اپنی ذمہ داریاں جو ہے نا پوری نبھائیں. کہاں ہے آپ کی سیکورٹی؟ یہاں چپے چپے پہ 6 آدمی کھڑے ہیں, کس طرح آ جاتے ہیں بندے اندر؟ جناب اسپیکر, یہ رسپانسبلٹی ہے آپ کی. صرف یہاں پہ کرسی پہ بیٹھنا آپ کا فرض نہیں ہے, اس ہاؤس کو چلانا بھی آپ کا فرض ہے. میں درد دل سے یہ بات کر رہا ہوں. جی خواجہ صاحب, مجھے پتہ ہے اور میں نے مجھے آپ کی عزت جو ہے آپ سے زیادہ عزیز ہے. ایک طرف ایوان میں حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے کی تحمل سے بات سننے کو تیار نہیں, دوسری جانب عمران خان ملک کی بہتری کے لیے ایک خط چیف عوامی اسٹاف کو لکھنے جا رہے ہیں. سابق صدر عارف الوی کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان جیل کاٹے گا مگر ڈیل نہیں کرے گا. چیلنج کرتا ہوں کہ کروڑوں لوگوں کے نمائندے سے بات نہ کرنے کی کوئی جسٹیفیکیشن ہے ہی نہیں. وہ جیل میں رہے گا مگر ڈیل نہیں کرے گا. یہ پتہ نہیں کیا کیا اس کو آفر کرتے ہیں کہ تم چلے جاؤ, جان بچا لو. اس نے کہا نہیں, میں یہیں رہوں گا. چیلنج کرتا ہوں کہ کروڑوں لوگوں کے نمائندے سے بات نہ کرنے کا کوئی جسٹیفیکیشن ہے ہی نہیں. عمران خان صاحب سے ملا تھا, ساری قربانیاں دے رہے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ ایک کنفیوژن کا شکار ہیں اور کنفیوژن کی طرف جا رہے ہیں. انہوں نے اپنی انا کو بھی قربان کر دیا. نہیں, کیونکہ ملک کا معاملہ ہے تو بات چیت ہی حل ہے. بات چیت اگر کوئی کہہ رہا ہے کہ اس نے نہیں کرنی, اسی سے سوال کیجئے. برج کا کام کرنے کی کوشش کرتا رہا ہوں مگر برج جب ہی کامیاب ہوگا جب گاڑیاں چڑھیں گی. اس آئینی رول کے اندر میں کئی جگہ پر سر کے بل بھی کھڑا ہو گیا کہ میں جوڑوں. اتفاق سے ناکام ہوا. علیمہ خان کے بعد یہ دوسرا بڑا انکشاف ہے سابق صدر عارف الوی کی جانب سے کہ عمران خان کو بار بار ڈیل آفر کی گئی ہے کہ ملک چھوڑ کر چلے جاؤ, جان بچا لو, لیکن وہ اس کو رد کرتے ہیں جبکہ ادارے مذاکرات کے چیپٹر کو ہی پہلے ہی ریجیکٹ کر چکے ہیں. دوسری جانب رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ اگر عمران خان ملک کی بہتری کے لیے مل بیٹھ کر بات کرنے کو تیار ہیں تو ان کی رہائی پر غور کیا جا سکتا ہے. حکومت اداروں کی منشا کے بغیر کس حد تک مذاکرات کرنے میں آزاد ہے, کچھ کہنا قبل از وقت ہے. مگر ہماری جمہوریت کا المیہ ہی یہ ہے کہ تاریخ بھی ایسے اقدام کو ریجیکٹ کر چکی ہے کہ جن میں اداروں کی قبولیت شامل نہ ہو. تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کا یہ کہنا ہے کہ مذاکرات ہونے چاہیے مگر عمران خان کا کہنا ہے کہ معافی مجھ سے مانگی جائے. خان صاحب نے یہی کہا ہے کہ مذاکرات کے سلسلے میں آج بھی وہی پیغام ہے کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں ڈائیلاگ ہونے چاہیے, لیکن ڈائیلاگ میں کر رہا ہوں, میں ڈیل نہیں کر رہا. اور جب ہم ڈائیلاگ کر رہے ہیں تو پاکستان کے لیے ہی کر رہے ہیں, نہیں ذاتی مفادات اور اناروں کے لیے کر رہے ہیں. خان صاحب نے یہی کہا ہے میرے سے معافی مانگی جائے بجائے اس کے کہ میں معافی مانگوں. ہم 9 مئی کی مذمت کر چکے ہیں پہلے بھی, آج بھی ہم اس کی مذمت کرتے ہیں.
ताजुब यह है कि इस वक्त हुकूमत मखसूस नशिस्तों से महरूम होने के बाद 2/3 अक्सरियत खो चुकी है। इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशिस्तों पर 77 अरकान की रुकनियत मुअत्तल कर दी है और नोटिफिकेशन भी जारी कर दिए हैं। कौमी असम्बली से 22, खैबर पख्तूनख्वा से 25, जबकि पंजाब से 27 मखसूस नशिस्तें मुअत्तल की गई हैं। इन अरकान की मुअत्तली के बाद हुकूमत बासानी कोई भी आईनी तरमीम नहीं ला सकती। आज सिंध हाई कोर्ट में पीटीआई को कराची में जलसे की इजाजत ना देने के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत पर चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने शदीद भरमी का इजहार किया। जस्टिस अकील अब्बासी ने रिमार्क्स दिए कि इनको बर्गर पार्टी कहते हैं ना, पहुंचा दिया ना इनको अंजाम तक। यही चाहते थे आप लोग, ये आपकी जमहूरियत है। कब तक चलेगा ये सब? जब से मुल्क बना है यही सुनते आ रहे हैं कि मुल्क खतरे में है, मुल्क को इस खतरे से एक ही दफा निकालना है। जस्टिस अकील अब्बासी के रिमार्क्स सिर्फ रिमार्क्स नहीं, हमारी सियासत का नोहा है। बात करेंगे